बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अकरम खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं अकरम ऑफिशियल 777। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही ज़बरदस्त फिल्म की स्टोरी लाया हूं और उस फिल्म का नाम है कभी अलविदा ना कहना। इसका शुमार जावेद शेख की सुपरहिट तरीन फिल्मों में होता है। दोस्तों, ये एक ऐसी फिल्म है जिसको देखकर आप रोने पर मजबूर हो जाएंगे। जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपनी मोहब्बतों का सबूत दें। लेकिन बेल आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि हर नई वीडियो आप पर पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और इस फिल्म की स्टोरी शुरू करते हैं। ये फिल्म 1983 में रिलीज की गई थी और ये श्रीलंका और पाकिस्तान की एक कंबाइंड प्रोडक्शन थी। इस फिल्म के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर हैं नदर शबाब और इसका म्यूजिक डायरेक्ट किया है अमजद बॉबी ने और इसके नुमायां अदाकार हैं जावेद शेख, शबनम और श्रीलंका की अदाकारा सबीता, नन्ना, तमन्ना और रंगीला। दोस्तों, इस फिल्म की कहानी बहुत ही दुखी है और कहानी कुछ इस तरह से शुरू होती है कि जावेद शेख श्रीलंका में मुलाजमत करते हैं और इसको अपने बॉस की बेटी से प्यार हो जाता है और इनकी शादी हो जाती है। इस शादी में उनका एक बेटा पैदा होता है। जावेद शेख के श्रीलंका के अंदर जो बॉस हैं और उसकी बेटी का किरदार श्रीलंकन अदाकारा सबीता ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से निभाया है और जावेद शेख के साथ इस सबीता की मोहब्बत हो जाती है और इस फिल्म के अंदर बहुत ही यादगार गाना पिक्चराइज किया गया है और ये गाना है मेरा प्यार भी तू, जिंदगी है भी तू। जावेद शेख श्रीलंका के अंदर कुछ अरसा जॉब करने के बाद वापस पाकिस्तान में आ जाते हैं और पाकिस्तान के अंदर इसकी मोहब्बत अदाकारा शबनम से हो जाती है। दोस्तों, याद रहे शबनम का ताल्लुक बंगाल से है और असल में ये बंगाल की अदाकारा थी, लेकिन इसने पाकिस्तान में कई साल काम किया, लेकिन फारूक बंदयाल और उसके साथियों ने इसका रेप किया और ये ज़ियाउल हक का दौर था। इसके बाद ये पाकिस्तान को छोड़कर हमेशा के लिए चली गई। तो दोस्तों, ये शबनम जावेद शेख की बीवी बन जाती हैं। जावेद शेख शबनम से दूसरी शादी कर लेता है और इसमें से इसकी 2 बेटियां भी हो जाती हैं। वक्त गुजर जाता है और ये अपनी पहली बीवी जो इसने श्रीलंका में शादी की थी उसको भूल जाता है। कुछ अरसा के बाद श्रीलंका से एक लेटर आता है और उस लेटर में लिखा होता है कि आपकी बीवी फौत हो गई है और आप अपने बेटे को ले जाएं। ये लेटर उसका ससुर उसे भेजता है और ससुर उसे लिखता है कि आपकी बीवी आपकी मोहब्बत में बीमार हो गई थी और वो फौत हो गई हैं, इसलिए आप अपने बेटे को ले जाएं। ये आपकी अमानत है क्योंकि मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है। जावेद शेख अपने बेटे को इधर पाकिस्तान में ले आता है, लेकिन उस छोटे बेटे के साथ जो सौतेली माँ है यानी शबनम का रवैया इंतहाई जालिमाना होता है। ये बच्चा अपनी सौतेली बहनों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखता है और हर जगह पर इनकी सपोर्ट करता है, लेकिन शबनम इसका जीना दूभर कर देती है और हर लम्हा इसको सताती है, इसको मारती पीटती है और इसको हर वक्त डांटती है। जब इसको डांटती है तो वो बच्चा बेचारा अपने कमरे में चला जाता है और अपने बेड पर जाकर तकिए के नीचे से अपनी माँ की तस्वीर को देखता है और उससे बातें करता है और रोता रहता है। आखिर बात यहाँ तक आ जाती है कि शबनम जावेद शेख को कहती है कि या इस घर में मैं रहूँगी या आपका बेटा रहेगा। चारों ने चार जावेद शेख मजबूर होकर अपने बेटे को वापस ले जाने का इरादा कर लेता है। जावेद शेख का बेटा बहुत ही परेशान हो जाता है, लेकिन जब एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं तो एयरपोर्ट पर ऐलान होता है कि परवाज़ अगले दिन जाएगी क्योंकि मौसम ख़राब है। जावेद शेख उसको घुमाने के लिए समुंदर के सैल पर ले जाता है तो यहाँ पर जावेद शेख को अपना बेटा
بتاتا ہے کہ اکثر اوقات ماں مجھے اسی سمندر پر لے آیا کرتی تھی اور وہ مجھے یہ گانا سنایا کرتی تھی۔ میرا پیار بھی زندگی ہے تو۔ دوستو یہ گانا سن کر جاوید شیخ بہت ہی زیادہ ایموشنل ہو جاتا ہے، بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ ماضی کے جھڑوکوں میں چلا جاتا ہے اور اس کو اپنی پہلی بیوی کی یادیں ستانا شروع کر دیتی ہیں، کیونکہ یہی وہ جگہ ہوتی ہے، کیونکہ اسی ساحل پر وہ اکثر اوقات آیا کرتے تھے، سیر کیا کرتے تھے اور یہ گانا گایا کرتے تھے۔ اس کو اپنا بیٹا یہی گانا اسی ساحل پر سناتا ہے اور شام ہو جاتی ہے۔ شام کو وہ دوبارہ ایئرپورٹ پر چلے جاتے ہیں اور ایئرپورٹ کے کمرے میں وہ سٹے کرتے ہیں۔ رات کو بیٹا اپنے باپ کے ساتھ بڑی پیار بھری باتیں کرتا ہے، لیکن دل اس کا بہت ہی زیادہ اداس ہوتا ہے اور اپنے باپ سے بار بار کہتا ہے کہ مجھے ادھر نہ چھوڑو، مجھے آپ کی یاد آئے گی، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکوں گا۔ پھر اس کو بار بار کہتا ہے کہ کیا آپ مجھے دوبارہ واپس لینے آؤ گے؟ جاوید شیخ اسے دلاسا دیتا ہے کہ ہاں میں آپ کو واپس لینے آؤں گا، لیکن بیٹا بار بار کہتا ہے کہ نہیں، تم مجھے واپس لینے نہیں آؤ گے، مجھے پتہ ہے آپ کو امی نے کہا ہے کہ اس کو دوسرے ملک میں چھوڑ کر آؤ، آپ مجھے واپس لینے نہیں آؤ گے۔ جاوید شیخ اس کی ساری باتیں سن کر پریشان ہو جاتا ہے۔ پھر بیٹا اس کو بتاتا ہے کہ امی آپ کو کس طرح یاد کیا کرتی تھیں اور کس طرح وہ بیمار ہو گئی تھیں اور مرتے دم تک آپ کو یاد کرتی رہیں اور آپ کا انتظار کرتی رہیں۔ بیٹے کی محبت بھری باتیں سن کر جاوید شیخ بہت زیادہ اداس ہو جاتا ہے اور اچانک جب اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھتا ہے تو اس کو بہت زیادہ بخار ہوتا ہے۔ وہ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہے اور ڈاکٹر اس کو ایڈمٹ کر لیتا ہے اور ڈاکٹر سے کہتا ہے کہ یہ تو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ ڈاکٹر مریض سے کہتا ہے کہ اس کو کوئی گہرا صدمہ پہنچا ہے اور اگر مزید اس کو کوئی صدمہ پہنچا تو اس کی جان چلی جائے گی۔ یہ سن کر جاوید شیخ بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور اپنی بیوی شبنم کو کال کرتا ہے کہ میرا بیٹا موت کی کشمکش میں ہے اور اگر اس کو کچھ ہو گیا تو میں آپ کو زندہ نہیں چھوڑوں گا اور آپ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گا۔ یہ سن کر شبنم ہسپتال میں آتی ہے اور ہسپتال میں آ کر وہ گانا گاتی ہے، میرا پیار بھی تو زندگی ہے بھی تو، یعنی وہ گانا جو اس کو ماں سنایا کرتے تھے۔ اور اس کے بعد اس کا جو بیٹا ہے وہ ہوش میں آنا شروع ہو جاتا ہے، وہ ٹھیک ہو جاتا ہے اور شبنم جاوید شیخ کے ساتھ اور اس بچے کے ساتھ وعدہ کرتی ہے کہ میں اس کے ساتھ ماں جیسا سلوک رکھوں گی اور اس کے ساتھ ہمیشہ محبت رکھوں گی اور یہ بیٹا ہمیشہ کے لیے ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اور اس طرح اس فلم کا ہیپی اینڈنگ ہو جاتا ہے۔ دوستو امید ہے آپ کو جو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو جو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اس کے ساتھ ہی اکرم خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔